बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 11 अप्रैल 2026 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ हर शोबे में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान की मुसलसल इक़्तिसादी और माली मुआवनत को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत हर मुश्किल वक्त में अपने सऊदी भाइयों और बहनों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ हर शोबे में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। वो सऊदी अरब के वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल जदान से गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने जुमे के दिन अपने एक रोज़ा इस्लामाबाद के दौरे के दौरान वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना का खैर मकदम करते हुए वज़ीर आज़म ने खातमुल हरमैन शरफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आले सऊद के लिए अपने एहतराम और नेक तमन्नाओं का भी इज़हार किया। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात जो है उससे पहले सऊदी अरब की आला शख्सियत की इस्लामाबाद में आमद। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के आगाज़ से पहले सऊदी अरब की आला शख्सियत की इस्लामाबाद आमद। तफसीलात के मुताबिक ईरान और अमेरिका के दरमियान इस्लामाबाद मुज़ाकरात के आगाज़ से पहले जुमा के दिन सऊदी अरब से भी ख़ुसूसी मेहमान इस्लामाबाद पहुँचे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना ने जहाँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की, नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और चीफ़ ऑफ डिफेंस आर्मी जो फोर्सेस हैं और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल भी मुलाकात में मौजूद थे। दूसरी तरफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कहा कि ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए भरपूर कोशिश करेंगे, बाकी नताइज अल्लाह के हाथ में हैं। और जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि अल्लाह के फजल से अमन की बातें हो रही हैं और दोनों फ़रीक़ैन मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद आ रहे हैं, जिनकी कामयाबी के लिए हम खुलूस नीयत से कोशिश करेंगे। एक बड़ी अपडेट, पाकिस्तान के लाहौर एयरपोर्ट को रोड टू मक्का मंसूबे में शामिल कर लिया गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के बाहमी ताउन से हज इंतज़ामात में अहम पेशरफ़ सामने आई है, जिसके तहत अल्लामा इक़बाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर को बाज़ाब्ता तौर पर रोड टू मक्का मंसूबे का हिस्सा बना दिया गया। तफसीलात के मुताबिक सऊदी हुकाम ने लाहौर एयरपोर्ट इंतज़ामिया को आगाह किया है कि रवां साल यहाँ से रवाना होने वाले आज़मीन हज की इमिग्रेशन और कस्टम क्लियरेंस का अमल पाकिस्तान में ही मुकम्मल कर दिया जाएगा। इस सिलसिले में सऊदी डायरेक्टर ऑपरेशन हज फवाद सऊद अल शरीफी ने एयरपोर्ट हुकाम के साथ इजलास किया और मंसूबे के अमली पहलुओं पर तफसीली ब्रीफिंग दी। रोड टू मक्का मंसूबे के तहत सऊदी इमिग्रेशन के तमाम मराहिल पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर ही मुकम्मल किए जाएंगे, जिसके बाद आदमी हज को सऊदी अरब पहुँचने के बाद लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा। वो डायरेक्ट अपनी रहाइश गाहों की जानब जा सकेंगे। इससे पहले यह सहूलत कराची एयरपोर्ट पर और इस्लामाबाद एयरपोर्ट तक महदूद थी, ताहम अब लाहौर की शमूलियत से इस मंसूबे का दायरा कार मज़ीद वसी हो गया। हुकाम के मुताबिक इस इक़दाम से हज फ्लाइट ऑपरेशन को ज़्यादा मुअस्सर और मनज़्ज़म बनाया जा सकेगा, जबकि बुज़ुर्ग और बीमार आदमीन को ख़ुसूसी सहूलत फ़राहम होगी। ये पेशरफ़ पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने में भी अहम किरदार अदा करेगी। सऊदी एयरलाइन की दुबई, अबू धाबी और ओमान के लिए इस्तिस्नाई परवाज़ों की बहाली। सऊदी अरब के एयरलाइंस ग्रुप जो है उन्होंने दुबई, अबू धाबी और ओमान के लिए अपनी पार्शल जो इस्तिस्नाई परवाज़ें दोबारा शुरू कर दी हैं। सऊदी एयरलाइन ने समाजी राब्ते के प्लेटफॉर्म ट्विटर पर अपने ऑफिशियल अकाउंट के ज़रिए एक ट्वीट में बताया कि इन मकामात के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तिस्नाई परवाज़ें चलाकर ऑपरेशन का दोबारा आगाज़ किया जाएगा। इसी सिलसिले में एयरलाइन ने मुसाफिरों पर जोर दिया कि वो एयरपोर्ट रवाना होने से पहले अपनी परवाज़ों की ताज़ा तरीन सूरत हाल की तस्दीक कर लें। साथ ही ये भी वादे किया गया कि मज़ीद अपडेट्स कंपनी की ऑफिशियल ज़राए से नशर की जाएंगी। तबूक रीजन सालाना 30 मिलियन बटेरों की अफजाइश नस्ल के साथ सऊदी अरब में सरफहरिस्त। तबूक रीजन की जो बटेर की अफजाइश है उसमें बदस्तूर सबसे आगे हैं। जगह एक अहम मनसूबे और जदीद टेक्नोलॉजी के बाद अफजाइश में बहुत बेहतरी आई है और मुकामी और बरामदी मंडियों में सप्लाई में इजाफा हुआ है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इस परिंदे की माहाना तादाद 2.5 मिलियन से ज़्यादा बटेरों तक पहुंच चुकी है, जो सालाना 30 मिलियन के बराबर है, जबकि सालाना तकरीबन 40 लाख अंडे भी हासिल किए जा रहे हैं। यह अदादशुमार बढ़ती हुई अफजाइश की सलाहियत और ग़ज़ाई सप्लाई चेन में खित्ते के अहम किरदार को ज़ाहिर करती है। फार्मिंग के दौरान बटेरों को अफजाइश के मरहले से गुजार कर उन्हें मुकर्रर मुद्दत के बाद ज़िबा करने के लिए भेजा जाता है, जहाँ जदीद तरीन जो स्लॉटर सिस्टम है उसके ज़रिए फ़ी घंटा जो है 10,000 बटेरों को ज़िबा करके मखसूस पैकिंग यूनिट के ज़रिए हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक पैक किया जाता है।
اس کے بعد بٹیر کا گوشت غذائی معیار کے مطابق تمام ضوابط کو پورا کرتے ہوئے سعودی عرب کے مختلف ریجنز کی مارکیٹوں میں سپلائی کیا جاتا ہے۔ واضح رہے، بٹیر کا گوشت پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے جبکہ اس میں چکنائی کم ہوتی ہے۔ بٹیر کے انڈے وٹامن اور معدنیات سے بھرپور ہوتے ہیں جو متوازن غذا کی فراہمی کا بہترین ذریعہ سمجھے جاتے ہیں۔ یہ ترقی جدید ٹیکنالوجی اور سرمایہ کاری کی کامیابی کو ظاہر کرتی ہے جو سعودی مصنوعات کی مسابقت کو بڑھانے کے ساتھ خوراک کے شعبے کی پائیداری کو سپورٹ کرتی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے مکہ اور مدینہ کے ہوٹلوں کے لیے حج کے ضوابط جاری کر دیے گئے۔ وزارت صحت نے حج سیزن کی تیاریوں کے حوالے سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں رہائشی ہوٹلز اور فرنشڈ اپارٹمنٹس کے لیے ضوابط جاری کر دیے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق رہائشی سیکٹرز میں خلاف ورزیوں پر سخت سزاؤں اور جرمانوں کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ سنگین نوعیت کی خلاف ورزیوں پر لائسنس کو معطل یا کینسل بھی کیا جا سکتا ہے۔ وزارت کی جانب سے جاری ضوابط میں کہا گیا ہے کہ حج سیزن کے دوران دہرائی جانے والی خلاف ورزی پر مقررہ جرمانہ دگنا کر دیا جائے گا۔ وزارت نے واضح کیا کہ وہ خلاف ورزیاں جن پر مالی سزائیں مقرر نہیں، ایسی صورت میں خلاف ورزی دہرائے جانے پر متعلقہ کمیٹی عارضی طور پر ادارے کو سیل یا اس کا لائسنس معطل کرنے کا بھی اختیار رکھتی ہے، جبکہ تیسری بار خلاف ورزی ریکارڈ کیے جانے کی صورت میں لائسنس مکمل طور پر منسوخ کیا جا سکتا ہے۔ جرمانوں کے حوالے سے وزارت کا کہنا ہے کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں حج سیزن کے دوران رہائشی ہوٹل کی خلاف ورزیوں پر جرمانے 2000 سے 14,000 ریال تک مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ عارضی رہائش کے لیے جرمانہ 1,000 سے 50,000 ریال تک ہو سکتا ہے۔ وزارت صحت نے حج سیزن کے حوالے سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے ہوٹلز اور دیگر رہائشی مراکز کو ضوابط مکمل طور پر عمل کرنے کا پابند بنایا ہے۔ وزارت کے مطابق حج سیزن کا آغاز ہر سال یکم ذی القعدہ سے کیا جاتا ہے جو محرم کے وسط تک جاری رہتا ہے۔ اس دوران حاجیوں کو معیاری جو خدمات ہیں وہ فراہم کرنا لازمی ہے۔ وزارت نے رہائشی ہوٹلز اور اپارٹمنٹ کو 5 کیٹیگری میں تقسیم کیا ہے جن میں 5 سٹار، 4 سٹار، 3 سٹار، 2 سٹار، اکانومی اور دیگر عام رہائشی عمارتیں شامل ہیں۔ خلاف ورزیوں پر جرمانوں کا تعین ادارے کے حجم کے مطابق کیا جائے گا، جس کے تحت انتہائی چھوٹے اداروں پر 25%، درمیانے پر 75% اور بڑے اداروں پر 100% جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ واضح رہے، وزارت صحت نے اس اقدام کو حج سیزن کے دوران خدمات کے معیار کو بہتر بنانے اور عازمین حج کو محفوظ اور معیاری رہائشی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کی کوششوں کا حصہ قرار دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ اس حوالے سے کسی بھی قسم کی غفلت یا خلاف ورزی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ سعودی عرب میں منگل تک بارش کا امکان، احتیاطی تدابیر پر عمل کریں شہری دفاع۔ سعودی عرب کے شہری دفاع نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں جاری موسم بہار کی بارشوں کے حوالے سے احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق شہری دفاع کی جانب سے جاری ہدایات میں سعودی شہریوں اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو کہا گیا ہے کہ بارشوں کے دوران مقررہ ضوابط پر سختی سے عمل کریں تاکہ کسی مشکل صورتحال میں مبتلا نہ ہوں۔ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ موسمیاتی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں منگل تک بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اور کبھی امکان ہے۔ بارش کے دوران سیلابی ریلے کی گزرگاہوں والے مقامات سے دور رہیں اور نشیبی علاقوں میں تفریحی کیمپ نہ لگائیں۔ اس کے علاوہ موسمیاتی مرکز کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مکہ مکرمہ ریجن میں تربہ، المویہ، الخرمہ، رنیہ، طائف، میسان، الزم، الکنفذہ، الارضیات، مکہ شہر، بحرہ اور کامل میں کہیں کہیں ہلکی جبکہ بعض مقامات پر تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ مرکز کا مزید کہنا ہے کہ وادی الدواسر، الفلاج، ریاض شہر، الدنم، المزاحمیہ، زرما، القدیہ، الدریہ، ہوتا بنی تمیم، الحریق، الخرج، عفیف، الدوادمی، الکویہ اور الرین میں بھی بارش کا سلسلہ جاری رہنے کی توقع ہے۔ رپورٹ کے مطابق عسیر، چسان، نجران، باہا، مشرقی ریجن کے بعض علاقوں میں موسلادھار بارش کے ساتھ ژالہ باری کی توقع ہے۔ قسیم، شمالی حدود اور مدینہ منورہ کے کچھ علاقے گرد و غبار جبکہ کہیں بارش کا امکان ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔